सुनो सुनो, किसे बुला रहे हो? मिट्टू को पारी चाहिए? अच्छा मैं देती हूँ पारी, दे तो पेश करो। अच्छा अच्छा ठीक है। मिट्टू को पारी चाहिए? ओए होए होए, अच्छा अच्छा। हाँ हाँ सोनू, समझ आ रही है मुझे। ठीक है ठीक है, ये लो। ये क्या हुआ अब? आपको क्या हो गया? हम्म, ये लो पारी। ये पारी नहीं है मैंने, क्या हो गया? क्यों? ये लो। क्या हो गया? देखो दोनों किस तरह से देख रहे हैं। ये लो मैं लेके आई हूँ, ये क्या है? ये लो। सुनो आप लेके उधर, निकी को भी थोड़ा सा लेके दो। छोटा सा मैंगो का स्लाइस दिया। लो जी, निकी को पसंद ही नहीं आया, निकी ने गिरा दिया नीचे। निकी सोनू ने तो खाना था ना। अब देखो बेचारा अंदर जा रहा है खाने के। ये लो सोनू। निकी जब आपको नहीं है पसंद तो आप क्यों खाती हो? ये जान की गिरा रही है, बार बार जान की गिरा रही है, बहुत तेज है। मैंने दाने दिए हैं, ये दोनों लड़ रहे हैं आपस में। आराम से इत्तेफाक से खा लो, ये लो दरमियान में रख के। ओए, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है? निकी बहुत गलत बात है, आप सोनू को दे ही नहीं रही। मैं सोनू को दे रही हूँ, आप नहीं। आप लो जी, दानों पे चढ़ के ही बैठ गई है, कि वो खाए ही ना। वो शैतान है ये। सोनू को ना मैं अलग दे देती हूँ। चलो निकी उतर जाओ, शाबाश, उतर जाओ। निकी को मैंने इधर दे दिया अलग, और मिठू को अलग दे दिया, नहीं तो ये लोग ना दोनों एक साथ बिल्कुल नहीं खा सकते। अब खा लो आराम से। निकी ये कितनी गलत बात है, जब मैंने आपको ये उधर अलग दिए हुए हैं तो आप उधर से आके क्यों खा रही हो? हैं? तो सोनू को गुस्सा आ जाना है। आपको डर भी नहीं लगता? सोनू से इतना बड़ा है वो। देखो जरा किस तरीके से खींच लेती है। ये वाले पे क्या करूं मैं इसका? ये किसने खाने है निकी? गुस्से से ना आंखें देखो जरा इसकी वाइट हो रही है। छोटी सी और गुस्सा बहुत करती है। मिट्टू बेचारा हमारा बहुत शरीफ है ना? चलो कैसे बैठ गया। हाँ चलो, आपका खाना खा रही है। चलो चलो भगाओ निकी को यहाँ से। निकी को भगाओ चलो। हाँ बिल्कुल ऐसे ही, सही से भगाओ, वो फिर डर जाएगी। है? ये क्या है? चलो। ओए मिट्टू मिट्टू। निकी ने एप्पल भी अपने पास रखा हुआ है, सीड्स भी अपने पास रखे हुए हैं। मिट्टू बेचारा गुस्से में बैठा हुआ है। हाँ सुनो, सुनो को गुस्से में नींद आ जाती है। सुनो सो जाओ, सो जाओ।
نکی دیکھ کھا رہی ہے آرام سے اپنا. سنو ویسے آپ نے اسے بھگانا تھا ڈرا کے، اور آپ خود ہی سو رہے ہو ہیں. سنو کی شکل دیکھو. سنو کیا ہوا ہے؟ نکی اتنا تیزی سے کھا رہی ہے نا، سارا ایپل ویسٹ کرتی ہے، اور اندر سے صرف اس کا بیج ہوتا ہے نا، سیڈ، بس وہ اس میں کھانا ہوتا ہے. یہ تو حال ہے اس کا. وہ دیکھو کس طریقے سے توڑی ہے سارا. بس نکی بس کیا ہو رہا ہے؟ فائنلی شنو اپنا برتن لینے میں کامیاب ہو گیا نکی سے، کیونکہ نکی آرام سے ادھر فروٹ کھا رہی ہے، اور شنو نے کہا کہ یہی اچھا موقع ہے، میں نا لے لیتا ہوں اسے. اب جیسے اس کا فروٹ ختم ہونا ہے، اس میں فوراً سے شنو کی کولی پہ اٹیک کر دینا. حالانکہ اس کے اپنے سیپریٹ میں نے رکھے ہیں، لیکن نہیں. کوئی بات نہیں. اوئے فائٹ نہیں کرنی، فائٹ نہیں کرنی، یہ کیا طریقہ ہے؟ لو جی شونو بےچارا ڈر کے پھر ادھر ہی ہو گیا. نکی ہے چھوٹی سی، لیکن نا اس نے بہت زیادہ شیطان ہے. یہ سب کو ڈرا کے رکھتی ہے. آنکھیں دیکھو نا ذرا اس کی. شونو بےچارا معصوم. نکی ادھر کھا رہی ہے، اور شونو بےچارا ڈر کے میرے پاس آ گیا. اوئے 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 کیا ہو گیا شونو؟ آپ کے پنجرے پہ حملہ ہو گیا ہے؟ شونو آپ پیچھے کیا کر رہے ہو ہیں؟ شونو کے الٹا ہی کام ہے، پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے اب. کہاں جانا ہے؟ یہاں نکی سے ڈر کے بیٹھ گئے ہو ہیں؟ شونو بےچارا وہاں جا کے بیٹھ گیا. نہیں شونو نہ خراب کرو. شونو دھاگا خراب نہیں کرو.
سارے جتنے اندر سیڈ تھے وہ ختم ہو گیا نا. اب تھوڑا سا اس کا ایپل کا پلپ کھا رہی ہے یہ. ہاں کیا ہوا؟ فنش کر لیا سارا اپنا کھانا؟ چلو آ جاؤ اب آ جاؤ. میاں مٹھو کدھر ہے؟ میاں مٹھو تو یہ بیٹھا ہے. نکی کھانا کھانے کے بعد نا اسے نیند آنے لگ گئی ہے. کہاں جا رہی ہوں نکی؟ اندر کچھ بھی نہیں ہے. کہاں جا رہی ہو؟ یہ نکی جو ہے نا یہ شونو کے پنجے کے اندر بیٹھی ہوئی ہے. شونو کو نا دیکھ کے غصہ آ رہا ہے. شونو، یہ شونو چاہیے. چلو نکی میرے پاس آ جاؤ ادھر. چلو شاباش آ جاؤ. نہیں کاٹو آ جاؤ. دیکھو شونو بچارا کب سے ادھر بیٹھا ہوا اس نے اپنے پنجرے پہ آنا ہے. آ جاؤ. گڈ گرل. چلو شونو نکی چلی گیا. اب آ جاؤ آپ اپنے پنجرے پہ بیٹھ جاؤ. تب کھا لو آپ کھانا. میں نے اسے ادھر رکھ دیا وہ نہیں آئے گی. ٹھیک ہے.